आओ और इंशाल्लाह हुन खिताब फरमांदे ने शेख मोहतरम मौलाना अब्दुल्ला साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। बड़ा यार ढिला जा जवाब दिता जे साडे मौलाना अब्दुल हमीद सारम साहब ने हुंदे ने के आबादी विच बंदा बयान करे ना ते पता लगदा जवाब दा, ते जे बंदा बैठे कब्रिस्तान च होवे ते कब्रां चो जवाब आंदा थोड़ा जा बोलो यार जे ढिलो कब्रां चो जवाब आंदा नहीं आंदा, ते जे सलाम दा जवाब ही ढिला ते फिर अगे ते अल्लाह दी सपुर्द। बहर हाल अलहमदुलिल्लाह الحمدللہ الذی وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد وبارك وسلم وصلي عليه। اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ او بیلی بیلی تے ہر کوئی آکھے تے میں بھی آکھاں بیلی पर उस वेले दा कोई नहीं ओ बेली ओ जदो जासी जान अकेली ओ दुश्मन मरे ते खुशी ना करिए ते सजना भी मर जाना ओ डीगर ते दिन गया मोहम्मद बख्शा ओड़कनू छुप जाना ओ दुखिए दी गल तवज्जो मेरे वाल करना यार ओ दुखिए दी गल ए दुखिए जाने ओ दुखिए दी गल ए दुखिए जाने ओ ते सुखिए नो की खबरां ओ सजन जिना दे मौत ने मारे ओ तक तक रोंदे ने कबरां ओ बस करो नाम ओ रोबो अखियो ओ बस करो ना रोबो अखियो ओ दुख नी मुकदे रोयां ओ जूंदियां ते दुख मुकदे नाईं ते मुक जासन जा मोयां। हर किस्म दी हमदो सलाम अल्लाह मलिकुल अलाम दुल जलाल वल इकराम दी जात अक्दस व अतहर मुबारक दात वास्ते जो मालिक खालिक रज़ाक दाता व दस्तगीर और दुरूद व सलाम दे समंदर इमामुल अंबिया महबूब किबरिया मेरे और तुहाडे रहबर और रहनुमा पैगंबर जनाब हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम दी जात अक्दस व अतहर मुबारक दात वास्ते बेशबहा दुरूद व सलाम हो। मैं इश्तिहारात और फ्लेक्स वगैरह देख रहा
के इश्तेहार दा उनवान है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। जुमला पूरा कर दो यार, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। इश्तेहार दा उनवान है लेकिन मेरे जिम्मे मेरे बरादर मौलाना भाई मोहम्मद यूनुस साहब, मेरे नहायत ही मोहतरम मौलाना अब्दुल हमीद सारम साहब, मेरे भाई कारी अब्दुल रशीद साहब, भाई मुनीर साहब, इसी तरह उस्ताद मोहतरम मौलाना यूसुफ सारम साहब, सारे दोस्तों अहबाब ने और स्टेज ने मेरे जिम्मे फिक्र आखर के हवाले के नाल चंद बातें मेरे जिम्मे लगाइया ने। तो जिस तरह कारी शफीकुर रहमान साहब और भाई यूनुस साहब कह रहे थे कि चंद मिनट की बात करनी है, तवील गुफ्तगू करन दा मैं आदि नहीं हाँ। मोहतरम भाईओ मैं कोशिश करांगा कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम दे हवाले दे नाल उलमाए किराम खिताब करनगे, लेकिन मैं मौत और फिक्र आखरत दे हवाले दे नाल कबर और हशर दे हवाले दे नाल बात कर जावां। ओ यारो एक पयाम देना चाहना, बरमला कहना चाहना, आज दा ए प्रोग्राम इस वास्ते कीता जा रहा है कि असी नमाजी बन जाइए। असी थोड़ा जा मेरे नाल नाल चलिया जे गल बात हुंदी है, हुंगारे नाल हुंगारा देइए ते खतीब चलदा है, असी नमाजी बन जाइए। बोलो असी नमाजी बन जाइए ते जे साडी ईशा भी गई, फजर सुत्या पे लंघ गई, सारी रात प्रोग्राम सुनया ते फिर सानू ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह प्रोग्राम सुनन दा फायदा कोई नहीं दा। मेरे भाई ए दुनिया दी जिंदगी आरजी जिंदगी है, मैं भी जानना तुसी भी जानदे हो। अल्लाह अल्लाह शेख साहब जी रहमतुल्लाह अलैह दे कोलो ना एक बंदे ने सवाल कीता, आंदा शेख साहब मेनू ना आबादी दा राह दसो, तवज्जो करो मेरे वल करना, आबादी दा राह दसो। ते शेख साहब जी रहमतुल्लाह अलैह ने ना इंज करके कब्रस्तान दी तरफ इशारा कर दिता। ये बंदा आंदा अल्लाह वालेओ मैं आबादी दा राह पुछिया, तुसी मैनू कब्रस्तान दी तरफ इशारा कर रहे हो। ओ मलूरिया वालेओ गल समझे आजे, शेख साहब जी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने मेरे भाई मैं तेनू आबादी का राह दस दिता के आबादियां बेआबाद हो रही ने ते कब्रस्तान कब्रस्तान आबाद हो रहे ने। इस वास्ते मैं तेनू आबादी का राह दसिया के आ कब्रस्तान आबादी वाली जगह है। अल्लाह अल्लाह वीरिया मौलाना इलाहाबादी रहमतुल्लाह अलैह बड़ी बात कीता करदे सी कि असी जिन्ने बैठे हाँ सारे मौत का माल बैठे हैं, असी जिन्ने बैठे हैं सारे मौत का माल बैठे हैं। और किड़ा प्यारा नक्शा खिंच गया फरमांदे ने ओ नहीं मौत किसे नू छोड़ दीजे, ओ चुन चुन के ओ कलियां तोड़ दीजे, ओ रुख प्यारे अवलो मोड़ दीजे, ओ पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, ओ कब्रां दे ढेर उचेरे ने दस थले वस दे केड़े ने, ओ कब्रां दे ढेर उचेरे ने ओ दस थले वस दे केड़े ने, ओ कई तेरे ने कई आ मेरे ने, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाहु अकबर अल्लाह एक चलन वाला चले आम आ करके मेरे ते तेरे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सलम दे कोलो सवाल कर दम, आंदा सोनिया महबूबम अल्लाह दे नबी जी ए इरशाद फरमाओ ना, अल्लाह दे नबी जी अच्छा बंदा केड़ा मेरे ते तेरे पैगंबर आमिना दे दुर्रे यतीम पैगंबर। अल्लाहु अकबर अल्लाह एले हदीसा दे
پیرو مرشد پیغمبر ساری کائنات دے رہے پر رہنما پیغمبر فرمان دے نے فرمایا سوال کرن والے احسن اخلاقا او بندہ اچھا جڑا اخلاق اچھا ہوئے انہیں پھر سوال کر دیتا آندا اللہ دے نبی جی اے بھی ارشاد فرما دیو نا عقل والا سمجھدار بندہ کیڑا ہے باشعور بندہ کیڑا ہے سونے محبوبا فہم و فراست دا مالک کیڑا ہے اللہ اکبر اللہ میرے اردا گرد علماء کرام اللہ اکبر اللہ تشریف فرمانے اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمان دے نے اے میرے صحابی آمیں تینوں دسا صاحب عقل کیڑا ہے اج میری تے تیری نظر وچ عقل والا او بندہ جڑا تھوڑے تو بہتا کما لوے اور پرے پچات نو ڈیل کرنا جاندا ہوئے ہیں دو چو بندیاں دساویاں نو اے سمجھانا جاندا ہوئے یا دنیا دا معلومات اکٹھا کرنا جاندا ہوئے اللہ اکبر اللہ اسی سمجھنے بندہ سمجھدار ہے نا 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 میرے بھائی اللہ اکبر اللہ میرے تے تیرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے اے میرے صحابہ عقل والا زیادہ عقل والا زیادہ فہم دا مالک زیادہ سمجھدار زیادہ شعور والا بندہ اے جڑا قبر دی تیاری کردا اے اپنی موت دی تیاری کردا اے اے مرن نو یاد رکھدا اینو پتہ میں دنیا دی زندگی گزار کر کے میں قبر دے وچ بھی جانا میں حشر دے وچ بھی کھڑا ہونا اللہ اکبر اللہ مولانا الہ آبادی اللہ تیری قبر منور فرمائے بڑی پیاری گل کر گیا فرما دے نے او کر یاد قبر دیاں اے کنداں نو او رکھ یاد کفن دیا بندانو او چھڑ جا نہیں دل فرزندانو پڑھو لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ او نہیں موت کسے نو اے چھوڑ دیجے او چن چن کے کلیاں توڑ دیجے او رکھ پیارے اولو اے موڑ دیجے پڑھو لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ میرے تے تیرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابی او یار کون صحابی جدا نام حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان پیارے میں تیری عظمت تیری عزت عظمت نو سلام کی منا کرار حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ کر کے قبرستان دے اندر چلے جاندے اور رو رو کر کے حضرت عثمان اپنے اپنی داڑی مبارک آنسواں دے نال تر کر لیا کر دے پوچھن والے نے پوچھیا اے عثمان اے قبرستان تے نہ روند کیوں جے کئی بار اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے کولو عثمان پیارے ہو تسی جنت دیاں بشارتاں پا چکے ہو او منوریاں والے ہو گل ذرا سمجھ لینا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نو فرمان دینے آندے نے میرے ویرام میں قبرستان تے سواستے رونا اے قبر دیاں دو حالتاں نے یا تے قبر بندے واسطے جنت دے باغاں وچوں باغے تے یا قبر اے بندے واسطے جہنم دے گڑیاں وچوں بدترین گڑا وے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نو فرمان دینے آندے نے میں قبر تے سواستے رونا کہ قبر پہلا امتحان گائے او جڑا بندہ قبر دے وچ کامیاب ہے او اگے بھی کامیاب ہے او جڑا بندہ قبر چ ناکام ہے او اگے بھی ناکام ہے اللہ اکبر اللہ میرے بھائیو میرے برادر میری چند منٹ دی بات ختم کر لگے آئے اس واسطے قبر دی تیاری کر لیں بذات خود اللہ دے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم
वसल्लम मेरे आका फरमाया कर दे लोगो ए कब्र दा अज़ाब बर हक जे कब्र दियां सख्तियां बर हक जे मैं ते हदीस पाक अंदर पढ़ रहा सा अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने ओ लोगो अगर तुहानू कब्रां दे अंदर ए मुर्दियां दे नाल जो बीतदी ए इन्हां दा पता चल जाए तुसीं अपने आनू कब्रां च दफनाम नहीं छड़ दे अल्लाह अकबर अल्लाह वीरियां कब्र दा मामला बड़ा ही औखा है दुआ कर अल्लाह मेनू ते तेनू अल्लाह कब्रो हशर दी तैयारी करन दी तौफीक अता फरमा देवे ए दुनिया दी जिंदगी ए बीत जानी है ओ नौजवानो भाइयो दोस्तो बुजुर्गो ए दुनिया दी जिंदगी बीत जानी है गौर करी दरा गौर अज मेरा ते तेरा दिल अज मेरी ते तेरी दुनिया ए बीतदी जरी चली जा रही है अज मेरा ते तेरा दिल मस्जिदां विच नहीं लगदा बल्कि बाजारां अंदर बल्कि क्रिकेट दे मैदानां अंदर बल्कि नेट ते बल्कि मोबाइल ते जबकि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हदीस नकल कीती है अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लम फरमांदे ने रजुलुल कल्बुहु मुअल्लकुम बिल मसाजिद ओ जेड़ा बंदा अल्लाह दे घर दे नाल दिल लगी करदा इने फजर पढ़ी है इनु जोर दा फिकर इने दौर पढ़ी है इनु असर दा फिकर इने असर पढ़ी है इनु मगरब दा फिकर इन्हें मगरब पढ़िए इन्हें इशा दा फिकर अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने फरमाया मेरे नबी ने आका फरमांदे ने इस बंदे दे ऐसे दिली इत्मीनान दी वजह तो एदा दिल मस्जिद दे विच लगन दी वजह तो अल्लाह कल कयामत वाले दिन दे अज़ाब तो बचा करके अल्लाह अर्शे अज़ीम दा साया अता फरमा देंगे और इत्थे बस नहीं है नौजवान आ मेरी ते तेरी इस्लाम अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमांदे ने वसाबु नशा फी इबादतिल्लाह ए जड़ा जवान जवानी वेले अल्लाह दी इबादत करदा है इनु भी अल्लाह शेदीन दा साया ता फरमा देंगे ओ गौर करी जरा गौर अहले दिल अंदा अंदा टैनी तेनी रहनी सदा ओए नौजवानो सदा जवानियां नहीं हो रहनियां ए सदा ए जवानियां मस्तानियां नहीं हो ओ टैनी तेनी रहनी सदाम ए फुल्ला दी बहार ओ टैनी तेनी रहनी सदा ए फुल्ला दी बहार ओ सदा नहीं हो रहना इत्थे ओ दोस्तां ते यारां ओ सदा नहीं हो रहना इत्थे अब्दुल्ला फरूक गुनाहगार ओ आके जेड़ा तेनू अज आवाज सुना गया जाग प्यारे वेला ओ सदा ना बागी बुलबुल बोले ओ सदा ना बागी बुलबुल बोले ओ ते सदा ना बाग बहारा ओ सदा ना मापे हुसन जवानी ओ ते सदा ना सोहबत यारा अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ओ लोगो कब्रस्ताना ते जाया करो जदों बंदा कब्रस्तान ते जांदा है ए बंदे नु आखिरत याद आ जांदी है बंदा आंदा नाले सोचदा है आ मेरे बाप दी कब्र है आ मेरी मां दी कब्र है आ मेरी हमशीरा दी कब्र है आ मेरी बीवी आ मेरे बच्चियां दी कब्र है नाल ही दिल अंदर ख्याल आंदा मेरी भी कब्र बनन वाली है आ पिछले दिनां दी बात है मैं ते मौलाना अब्दुल हमीद सारन साहब ए मलूरिया दी तरफ आ रहा ते रास्ते दे अंदर कब्रस्तान आ गया मेनू मौलाना अब्दुल हमीद सारन कहन लगे आंदे ने यार इस कब्रस्तान अंदर मेरे वालदे मोहतरम बाबा जी सरदार खान दी कब्र मौजूद है मेरे वालदे मोहतरम वास्ते कन सब दुआ कर चलो दुआ करो जितने फौत हो गए अल्लाह सारे दी कब्र अल्लाह जन्नत दे बाग च बाग बना दे अल्लाह सब नु माफ फरमा देवे भाइयों कब्रस्तान दा मामला और
जड़ा मरण वाला हुंदा ओदे वास्ते दुआ करना अल्लाह ओदिया नेकियां नु याद करना। जिस तरह के अज मेरे तुहाडे हाय बात मारूफ है के मस्जिद कुबा अल हदीस दीयां बुनियादां तामीर और तरक्की दे अंदर बुजुर्गां दा अहम किरदार सी। अल्लाह जितने मुसलमान फौत हो गए अल्लाह सारे नु माफ फरमा दे। ओ मेरे अवीरा कब्रस्तान ते जाया कर, कब्रस्तान ते जाण दा फायदा ए वे के जदों बाद कब्रस्तान ते जांदा बंदे नु आखिरत याद आ जांदी है, बंदे नु मौत याद आ जांदी है। अल्लाह अकबर अल्लाह। ओ फानी चंद दिन जग ते जी गया ने, कई मौत प्याला पी गया ने, ओ सब यार मुसाफर थी गया ने। पढ़ो ला इला अल्लाह को दुआ है अल्लाह सानू कबर दी हशर दी मौत दी आखर दी तैयारी करन दी तौफीक नसीब फरमाए। जिंदा रख इस्लाम ते अल्लाह मौत ईमान वाले इस्लाम वाले कयाम सियाम वाले मौत नसीब फरमाए। और जेरे दोस्तों अहबाब अज दा प्रोग्राम कर रहे ने कोशिश कर रहे ने अल्लाह इन्हां दी कोशिश नू तोशा आखरत बनाए। आखर दा वाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये सुन सड़े लाहौर तो आए हुए मेहमान कारी अब्दुल्ला साहब